शाहिद आफरीदी फाउंडेशन की वजह से हो रहा हो। मुझे बताएं, हम मैच जीते हैं या हम हारे हैं? बहुत सी तालियों के लिए आपसे गुजारिश करता हूं, इसलिए कि अब एक ऐसी हस्ती को दावत सुखन देने जा रहा हूं। आज उनके पास पैड नहीं है, बैट नहीं है और बॉल नहीं है, लेकिन उनके पाँव में फ्रैक्चर है। आहिस्ता आहिस्ता चलेंगे, चले तो कट ही जाएगा सफर आहिस्ता आहिस्ता। इस सफर को आसान बनाइए। शाहिद आफरीदी अपनी नशिस्त से खड़े होंगे, डाइस तक आएंगे। देखें हम मुल्तान वाले उनका कैसा इस्तकबाल करते हैं। लीजिए, भरपूर इस्तकबाल कीजिए आप कौम के हीरो का, जनाब शाहिद आफरीदी, जो शाहिद आफरीदी फाउंडेशन के बानी भी हैं। बहुत सी तालियों में मुल्तान वाले इस्तकबाल कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आप लोगों को तो पता है कि मैं ज़्यादा देर पिच पे नहीं खड़ा रहता, तो आप लोगों का ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा यहाँ पे मैं। पहले ये बताएं कि यहाँ पे मुल्तान सुल्तान के लोग ज़्यादा हैं कि कराची किंग के ज़्यादा हैं? नहीं, मैं बच्चों की आवाज़ सुनना चाह रहा हूँ। बच्चे बहुत नज़र आ रहे हैं। मुल्तान सुल्तान, मैं चाह भी यही रहा हूँ कि आप सब मुल्तान सुल्तान को ही सपोर्ट करें। आप लोगों की अपनी शहर की टीम है, वेरी गुड। सबसे पहले मैं चौधरी जुल्फ़िकार साहब का, आपका, आपकी पूरी फैमिली, साइम, आपके बेटे, आपके टीम मेंबर्स, हारून का, और ख़ास तौर पे कमिश्नर साहब आपके आने का। और उससे ज़्यादा खुशी मुझे इस बात की हो रही है कि आज मैं पूरा मुल्तान देख रहा हूँ यहाँ पे माशाल्लाह से। मुल्तान के लोगों की जो ख़ास बात है वो हम पठानों से थोड़ी मिलती जुलती है। ख़ास बात मुल्तान वालों की जो मुझे पसंद है कि उनकी तबीयत में सादगी बहुत ज़्यादा है। चाहे जितना अमीर आदमी हो, जितनी ज़्यादा उसकी फैक्ट्रियाँ हो क्यों ना हो, उसके अंदर सादगी मुझे सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करती है। तो आप लोग अपने लिए तालियां बजा सकते हैं ऐसे। फाउंडेशन हर इंसान का, मैं जब ये काम शुरू करने लगा था तो उस वक्त अकेला भी था। मैंने अपने फैमिली से पूछा कि मैं ये काम शुरू करना चाह रहा हूँ, क्या करूँ? उन्होंने कहा बेटा बहुत मुश्किल काम है कि किसी की अमानत संभाल के रखना और उस अमानत को आगे लोगों तक पहुँचाना, ये बड़ा मुश्किल काम है। तो मैंने कहा चले मुझे थोड़ा सा टाइम दे सोचने का, मैं सोच के बताता हूँ। तो खैर अपने पूरी रात अपने आप से सवाल करता रहा मैं कि क्या करूँ। तो मैंने सबसे पहले अपनी नीयत देखी कि मेरी नीयत है क्या मैं ये काम किसी फ़ायदे के लिए कर रहा हूँ या ये काम मैं सिर्फ उन लोगों को अल्लाह को राज़ी करने के लिए कर रहा हूँ। तो मुझे सुबह उठ के जवाब मिल गया कि वाकई अगर मेरी नीयत ये है कि मैं ये आवाम के लिए, उन लोगों के लिए और अल्लाह के लिए कर रहा हूँ, तो ये काम मेरे लिए आहिस्ता आहिस्ता ईजी होने लगा। खैर शुरू किया, मुश्किल था। वालिद साहब का जब मेरे इंतकाल हुआ तो मैंने कहा क्या करूँ। तो मैंने इसी तरह शलवार कमीज़ वगैरह पहने हुए थे और ड्राइंग रूम में अपने अंकल वगैरह, ताया वगैरह के साथ बैठा हुआ था। वो सारे बैठे हुए थे, वालिद साहब के इंतकाल पर बैठे हुए थे। तो मैं सोचों में खोया हुआ था कि मेरा एक ज़िंदगी के वालिदैन जो होते हैं वो तो ज़िंदगी की खूबसूरती होती है और ज़िंदगी के रंग होते हैं पेरेंट्स। और अल्लाह ताला जिन जिन के पेरेंट्स हैं यहाँ पे, अल्लाह ताला उनको उनकी औलाद के लिए, उनके लिए संभाल के रखे, इसलिए कि इससे खूबसूरत नेमत अल्लाह ताला की कोई नहीं मैं समझता। तो मैं सोच में बैठा हुआ था, तो मैंने एक नियत की कि मैंने यार कुछ करना है लोगों के लिए, मैंने एक हॉस्पिटल बनाना है छोटा सा। तो मैंने अपने ये कमीज के क्या कहते हैं इसको, दामन कहते हैं, इसको उठाया और लोगों के पास, अपने कज़न के पास गया कि यार आपके जेब में जितने पैसे डाल दो। किसी ने 50 रुपए डाले, किसी ने 500 डाले। तो वो पैसे मैंने जमा करके जेब में रख लिए और मैंने नियत कर ली कि मैं इंशाल्लाह 2 कमरे का हॉस्पिटल बनाऊंगा। एक में डॉक्टर बैठेगा, दूसरे में मेडिसिन वगैरह उसको मिलेंगी पेशेंट्स को। आप यकीन करें कि मेरी नियत पे अल्लाह ताला ने ये फैसला किया कि वो 2 कमरों का सोचा था, वो 16 बेड का हॉस्पिटल बन गया। अच्छा बना भी कैसे, ये बातें मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ कि ऑलमोस्ट ईशान ने आप लोगों को वीडियो भी दिखा दी और सारी मेरी बातें कर दी उसने आपसे। तो मैं दूसरी बातें कर रहा हूँ कि मैंने जब नियत कर ली तो मैं परेशान, मैंने कहा
گورنمنٹ سے میں کس طرح زمین کا کہوں مجھے زمین چاہیے. میں کوشش کرتا ہوں کہ گورنمنٹ سے میرا کم تعلق رہے. تو خیر جب میں نے اپنے تایا کو فون کیا گاؤں میں کہ میں اس طرح نیت کی ہے میں نے کیا کروں, تو کہہ رہے کیا چاہتے ہو آپ؟ میں نے کہا میں زمین چاہتا ہوں, گورنمنٹ سے زمین چاہتا ہوں. کہتا آپ کو گورنمنٹ سے کیوں زمین چاہیے, آپ کے والد صاحب کے نام پہ یہاں پہ زمین ہے. تو وہاں میرا ایمان اور پکا ہو گیا کہ میں نے نیت کی تو اللہ تعالیٰ نے خود بخود راستے کھولنا شروع کر دیے ہیں. تو میں آیا وہاں پہ ہاسپٹل بنا, دوست ایسے اچھے دوست ملنا شروع ہو گئے جنہوں نے کہا یار ایک کمرہ میری طرف سے ڈال دو, یہ والا یہ ایکس رے مشین یا الٹرا ساؤنڈ میری طرف سے ڈال دو. ہر دوست نے میرا ساتھ دینا شروع کر دیا اور ایک ہاسپٹل بن گیا. بنا ایک ہاسپٹل چھوٹا سا, لیکن اس ہاسپٹل کی وجہ سے تقریباً 45 سے 50 ہزار لوگ وہاں کی سہولتوں سے ان کی سہولتیں ملتی ہیں, ان کو سہولتیں وہ ہاسپٹل دیتا ہے. جس طرح ذیشان نے آپ کو کہا کہ وہ واحد ہاسپٹل ہے کہ لوگ گاؤں سے شہر جاتے ہیں علاج کے لیے, لوگ شہر سے گاؤں آتے ہیں علاج کرانے. یہ بہت بڑی بات ہے اور یہ اصل کامیابی ہے اس ہاسپٹل کی. مدر اینڈ چائلڈ ریموٹ ایریاز کے اندر جہاں لوگ اسٹرگل کرتے ہیں, شہروں میں پھر بھی آپ لوگوں کو فیسلٹیز نظر آ جاتی ہیں, مل جاتی ہیں, لیکن حقیقت میں جو ہمارے تھر کا ایریا, کوئی بھی ریموٹ ایریا پاکستان کا اٹھا کے دیکھیں, اس میں لوگ کافی اسٹرگل کرتے ہیں. بڑی مشکل ہے ان کی زندگیاں, بہت مشکل ہے. میں نے حقیقت میں میرے اپنے بھی بچے ہیں, میں نے ان لوگوں کے بچوں کو بھی دیکھا ہے اور کافی قریب سے دیکھا ہے. تو میرا جو مقصد ہے ان لوگوں کو جتنا ہو سکے اپنی ذات سے فائدہ دینا چاہتا ہوں. میں حقیقت میں بڑا انسان بننا چاہتا ہوں, میں بہت بڑا انسان بننا چاہتا ہوں. اپنے لیے تو میں بن گیا, لیکن حقیقت میں بڑا انسان بننا چاہتا ہوں. وہ کس طرح بنوں گا, وہ کسی کی مدد کرتی میں بن سکتا ہوں, اس کے بغیر میں نہیں بن سکتا. تو یہاں پہ بہت سارے, اور آپ لوگوں کو دیکھ کے حقیقت میں تھوڑا اور زیادہ سینہ چوڑا ہو گیا میرا کہ انشاءاللہ آپ اور زیادہ کام کروں گا اور آسانی ہوگی اور آپ لوگ میرا ساتھ دیں گے. اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ چودھری ذوالفقار صاحب یہاں پہ جو ان کے دوست یار ہیں یہاں پہ, وہ مل کے آپ میں سے کوئی بھی کوئی پروگرام کرنا چاہتے ہیں. اتنا بڑا پروگرام مجھے حقیقت میں ضرورت نہیں ہوتی. میں چاہتا ہوں کہ کوئی بھی آپ میں سے مجھے اپنے گھر بلائے, اپنے دوستوں کو جمع کرے, 20 25 30 لوگوں کو جمع کرے, چھوٹے پروگرام کریں. میں آؤں گا, بالکل آؤں گا, آپ لوگوں کے پاس آؤں گا. آپ لوگ جب بلائیں گے میں آؤں گا. میں ان لوگوں کے لیے, ان فیملیز کے لیے کہیں پہ بھی جا سکتا ہوں, کچھ بھی کر سکتا ہوں. میں نے اپنی زندگی کا مقصد بنایا انشاءاللہ. مجھے یہ تو نہیں پتا کہ میری نمازیں اللہ قبول کرتا ہے کہ نہیں کرتا, لیکن مجھے اس چیز کی گارنٹی پکی ہے کہ یہ عبادت میری اللہ لازمی قبول کرے گا انشاءاللہ. باقی ملتان کے حوالے سے ڈی سی صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں, کمشنر صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں, شیخ صاحب بھی بیٹھے ہوئے, ذوالفقار صاحب. میں صرف ایک بات لازمی کروں گا کہ ملتان میں کرکٹ کے حوالے سے, اس لیے کہ یہاں پہ بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے, لیکن ٹیلنٹ کب سامنے آئے گا, جب یہاں پہ فیسلٹیز ہوں گی. تو میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ ایک گراؤنڈ بنائے, کوئی بڑی کرکٹ اکیڈمی بنائے, چاہے وہ بوم بوم کے نام پہ رکھیں, چاہے وہ چوئنگم کے نام, کسی چیز پہ بھی رکھیں, چاہے ملتان کے نام پہ ہو. آپ مجھے بلائیں, یہاں کے بچوں کے لیے جو چیزیں ضرورت ہوں گی میں اس کے لیے کسی بھی ٹائم اس شہر کے لیے لازمی آؤں گا آپ لوگوں کے پاس انشاءاللہ. ایک دفعہ دوبارہ میں آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کروں گا. اتنی زیادہ لمبی بیٹنگ تو میں کرتا بھی نہیں ہوں, ٹھیک ہے نا. تو آپ لوگوں کا ایک دفعہ دوبارہ دل کی گہرائیوں سے آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ آئے. اور پلیز جو جتنا سپورٹ کر سکے کرے, جو نہیں کر سکتا اپنی دعاؤں میں لازمی مجھے اور میری فاؤنڈیشن کو یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے یہ کام لے لے. تھینک یو سو مچ, تھینک یو.